Okay, coming to case number 9. Yes. Yes. How did they convince you to join, to come back? ये कैसे हुआ? वाह, आप किसने खुद call की? सोचें, आपके ख्याल में मुझे ज़्यादा कन्विंसिंग चाहिए थी इसके लिए? I know, but you were not. बीच में भी तो आपको बहुत opportunities आई होंगी, ऐसा तो नहीं है. बहुत ज़बरदस्त, I'm sure, because बहुत अच्छे projects भी बने हैं. Yeah, there was तो 2-3 that were really. आया होगा. हाँ. तो इस बार क्या ऐसा हुआ कि आपने हाँ बोल दी? Timing was great for me. Okay. So who called you? वजाहत साहब? called Okay. हाँ, वजाहत called me और मैं जानती नहीं थी वजाहत को. अच्छा, okay. तो एक्चुअली मुझे पहले मैरी ने कहा कि एक प्रोजेक्ट है, आपको वजाहत हुसैन का फ़ोन आएगा. ठीक है. मैं कहा वजाहत हुसैन कौन है? खाई ये वो मैंने कहा अच्छा मैं देखती हूँ. देखा आपने रिसर्च की? I was like and मुझे जो बताया मैरी ने also कि बहुत जाने माने आजकल के बेस्ट ये वो. So I looked up, I did some research, और फिर उन्होंने मुझे कॉल किया. Direct he dove into the story and the role, and I mean एक तो वो नरेट करने में भी बहुत अच्छे, कॉन्सेप्ट भी बहुत जैसे कहते हैं खरे, बहुत सही तरीके से उन्होंने बताया, ना ज़्यादा ना कम, एग्जैक्टली जो है वो. नाउ व्हेन आई लुक बैक, जो हम देख रहे हैं अब, उन्होंने काफ़ी एप्ट डिस्क्रिप्शन दी थी लॉयर की, एंड आई वाज सोल्ड. Okay. हाँ, और ऑल्सो कीप इन माइंड मैंने उससे कोई 6-8 महीने पहले नेटफ्लिक्स का किया था. तो उस वक्त आई फेल्ट कि वो मेरा टेस्ट रन था. Okay. जहाँ तक मेरे बच्चों और फैमिली का सवाल है, उनको छोड़ के जाना हाँ, काम करना, ये वो मेरे लिए टेस्ट रन था कि उसका स्केड्यूल भी ऐसा था, मैनेजेबल था. वो ये अलग बात थी कि लोकेशंस हर तरफ थी, बट स्केड्यूल वाज वेरी मैनेजेबल. 5 दिन फिर वापस, फिर 2 दिन फिर वापस, फिर 2 हफ्ते, लेकिन छुट्टियों में सो दे केम विद मी ऑन सेट. कराची में वो भी सो सपोर्ट थी. तो वो आई वाज लाइक ओके ग्रेट. ये अगर आई मीन वो नौयत भी ऐसी थी प्रोजेक्ट की कि यूर लाइक ऑफ कोर्स यार इट्स अ गेटवे प्रोजेक्ट. सो तो वो किया. तो उससे ज़रा उस प्रोजेक्ट में इट ट्रूली फेल्ट लाइक आई वाज बैक इन, मतलब 2 मिनट भी नहीं लगे बैक मसल मेमोरी, क्योंकि लोग जो मेरे अराउंड थे वो मेरे ही कॉलीग्स थे. दे वर नॉट जेन ज़ी, दे वर नॉट यंगर, दे वर पीपल जो मेरे टाइम के ही थे. तो वो काफ़ी होम बेस फील हुआ. तो सो आई गेस दैट वाज गुड. एंड लेकिन मुझे ये था कि यार नॉट मच हैज़ चेंज्ड. जब आपने नेटफ्लिक्स वाला हाँ, जब मैंने वो किया, जनरली आई वाज लाइक ओके ठीक है. अब बस डिफरेंस ये आ गया कि हर एक्टर अपनी एक पलटन के साथ आता है. एक मैनेजर होता है, एक सोशल मीडिया मैनेजर होता है, एक फोटो खींच रहा है, एक वीडियो ले रहा है, एंड हियर आई एम सिटिंग ऑन द साइड. आई एम लाइक वाह, मेरी भी कोई तस्वीर ले ले, मुझे भी कुछ बोलने में अच्छा ये. और फिर एवरीबडी अराउंड मी, बिकॉज they're all such well-wishing people. My colleagues I'm talking about, that they're like, Amna, you need to get this, you need to get this, you need to get a team, you need to get this, and I'm just like, make notes. मैंने कहा तो इनकी फीसें भी तो हैं, इनके लिए budgets भी तो चाहिए. You have to sustain yourself, so you have to work that much in order to hold a team together. ये कौन करेगा भाई ऐसा, you know? और उनको मैनेज करने के लिए भी तो टाइम चाहिए, 2 बच्चों के साथ. Exactly. So वो बड़ा interesting था मेरे लिए, to witness that and to see okay this has changed. This is the Momina Duredwala project, right? Yeah. So आपका ट्रैक किसके साथ है? हम कुछ ले लें information. जो बच्चे हैं संग जो बच्चे हैं. Have you read the book? I haven't read the book. You haven't read no. the book. Okay. But I read the script. So but it's different. It's different from the script. It's different from the book. It is different from the book. I know, like but I'm a huge fan of that book. So I'm just saying. No, but I don't think you will be disappointed. हाँ, डर लग रहा होता है जब books को उसमें कन्वर्ट करते हैं ना. लेकिन excitement पता है क्या है? Like the cast is amazing. So it really such a treat to just watch all of you guys, you know, in different combinations on screen on Netflix. I think ये तो बहुत proud moment होगा. But you know ये बिल्कुल सही हाथों में आया ये script. और बिल्कुल सही प्लेटफॉर्म पे आया. So everything is working for it. Yes. और जिस तरह से काम बहुत डिफरेंटली इसमें उस तरह से हुआ था कि क्योंकि नेटफ्लिक्स की इन्वॉल्वमेंट है, यू हैव टू मीट सर्टेन गाइडलाइंस, सो सर्टेन थिंग्स वर बीइंग शॉट अ सर्टेन वे, और आपको अप्रूवल्स भी चाहिए ये वो, तो वो उस तरह से लेंथी प्रोसेस था. बट आई मीन हैंड्स डाउन, technically, visually, it is the creme de la creme of Pakistan when it comes to storytelling, narrative, जो हमारे strengths हैं. You rest assured.
It is the right project to go out into the world. چلو بس جلدی آ جائیں, ہم اس کا انتظار کر رہے ہیں. پورا جو آپ کا گیٹ اپ ہے اس میں کچھ پلاننگ تھی, کیا تھا؟ بیکاز ہی از ویری کیس نمبر 9 میں یس, میں ایسے شخص سے اس انڈسٹری میں نہیں ملی پہلے. آپ کے لیے ایک بڑا اپنے 15 سال کے کریئر میں اٹ واز ویری ریفریشنگ. جتنا شکر کروں کم ہے کہ دس ریئلی واز the ideal project to come back, to make a comeback with. That's for sure. An ideal project. We were so looking forward to it. I remember میں نے یہ ریویو میں بولا تھا, میں نے کہا آمنہ سے میری بات ہو رہی تھی, تو I was like, just to let you know, there is no pressure, but we are really looking forward to you. She's like, yeah, no pressure. No pressure. No pressure, but ہم بہت زبردست پرفارمنس آپ کی ہم ویٹ کر رہے ہیں, you know. I think also اس لیے بھی زیادہ فیل ہوا کیونکہ جب آپ ایز این ایکٹر آتے ہیں پروجیکٹ پہ تو پروسیس از ایوری تھنگ, ٹھیک ہے. اینڈ رزلٹ اپنی جو بہت سے میں نے ایسے پروجیکٹس کیے جس کا اینڈ رزلٹ واز واہ واہ بوم, بٹ دا پروسیس ایسا تھا کہ مطلب ڈیتھ ہی ہو جائے انسان کی, ٹھیک ہے. بہت گرولنگ اینڈ بلا وجہ کی ایگزاسشن اینڈ یو نو. یہ ایسا پروجیکٹ تھا جس میں جو آپ کو رزلٹ نظر آ رہا ہے نا, دا پروسیس آلسو واز ایز امیزنگ. The homework done by the director was on top of it. Every day. وہ مجھ سے ایک دن آ کے کہتے ہیں وجاہت, ہم کورٹ کا سین کر رہے تھے اور کچھ چیزیں ہو رہی تھی ادھر ادھر, تو کہتے ہیں ایک بات بتائیں آمنہ, جب میرے پاس ایک پروجیکٹ آتا ہے تو میرے لیے تو ایک زندگی کا ایک چیپٹر شروع ہو جاتا ہے, اور میں تو سو نہیں سکتا جب تک میں اس کو گھول کے پی کے اس کا پورا ٹائنی ڈیٹیلس تک اس کا اپنا ہوم ورک نہ کر لوں. تو ایز این ایکٹر لوگوں کو نہیں یہ فیل ہوتا. جب آپ کسی ایک پروجیکٹ میں آتے ہیں تو آپ کو نہیں ہوتا کہ بس دس از اٹ 100% دیں, نہیں فیل ہوتا. تو اس طرح کی کوئی انہوں نے بات کی تھی, ایسی کچھ فرسٹریشنز تھی, تو میں نے کہا I hear you and I see how you're working. اور میرے لیے it's such a learning experience and such an inspiration کہ بھائی آپ آئیں پروجیکٹ میں تو ایسے آئیں, ایسی تیاری کے ساتھ آئیں. تو آپ کے گیٹ اپ میں کچھ تھا؟ Did you guys as in particular thought that went behind it? لک ٹیسٹ تھی, مجھے کپڑے بھیجے گئے دبئی, اور میں نے اپنی سیلف ٹیپ ویڈیوز کی. بڑی کلیئر وہ ہے نا کہ وہ بال پیچھے کر کے کلین لک دی ہوئی ہے, اور گلیمر اتنا نہیں ہے, بٹ انڈرسٹیٹڈ ہے. دوسرا یہ بھی بڑا اس پہ ڈسکشن ہوا کہ بہت آسان تھا میرا ایک دم سے ماڈرن ہو جانا. ماڈرن ان دا سینس کہ سوٹنگ بوٹنگ آپ کی اتنی جینزی ہو جائے نا, لائک اپ ڈیٹڈ کرنٹ. بیکاز ایک تو میں اگر دبئی میں ہوں تو میں تو میرے پاس تو ایکسیس ہے, بالکل, اینڈ وی ہیو دا بجٹ سو وی کین گیٹ لائک ٹاپ ناچ. اوپر سے ہماری سائرا نے بھی لانچ کیے تھے وہ سوٹنگ برانڈ, سو دیٹ یو ہیو اے لاٹ آف آپشنز. بٹ وجاہت kept saying, and I hats off to him, he kept saying ہمیں ایسی لک کریٹ کرنی ہے جو ہمارے عوام کے لیے پیلپیبل ہو, جو ڈائجسٹ کر سکیں, جو اپنے آپ کو اس میں دیکھ سکیں. یا اگر کوئی کہے کہ بھائی مجھے خاتون لائر چاہیے تو مجھے ایسی خاتون لائر چاہیے جو دیکھنے میں بھی ماڈسٹ ہو, یو نو, اس کی اگر جیکٹ پہنا ہے تو وہ ایسا پہنا ہے کہ ماڈسٹ ہے, بٹ اسمارٹ ہے, اسمارٹ ہے, ماڈسٹ ہے. دیر از نتھنگ کراسنگ دا لائن. ان فیکٹ it's making you feel even more confident in that lawyer, کیونکہ وہ اگر اتنی sorted ہے تو پھر تو کیس بھی sorted ہی ہوگا, you know. and اب آپ یہ بات کہہ رہی ہیں تو یہ بہت ایک انٹرسٹنگ چیز ہے, کیونکہ اس کا جو آفس ہے نا لائر کا, جو آپ کا آفس ہے ڈرامے میں, yes, oh my god, but that